बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, रात गए वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी से इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट। इमरान खान ने एक बार फिर मुल्क के ताकतवर हलकों को साफ इनकार कर दिया है। इमरान खान ने तीनों ऑफर्स जो कि पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से इमरान खान को की गई थी मुस्तरद कर दी हैं और ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि रात गए अडयाला जेल में 6 अहम तरीन इदारों की जानिब से हसास तरीन कार्रवाई की इत्तलात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए का गैर मुसद्दक़ा दावा सामने आया है कि इमरान खान को 5 अगस्त 2025 से पहले गायब करने के मंसूबा पर अमल दरामद शुरू हो गया है। मंजर आम से गायब क्या मुराद है? क्या इमरान खान साहब अडयाला जेल में होंगे या फिर कहीं और? असल मंसूबा क्या है? रात गए होने वाली कार्रवाई में अडयाला जेल को चारों तरफ से घेरे में ले लिया गया। इमरान खान साहब को इससे पहले कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 3 बड़ी ऑफर्स की गई हैं और आज तलाची हैं कि इमरान खान ने इन तीनों ऑफर्स को कबूल करने से, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से किसी किस्म की डील करने से, किसी किस्म का एनआरओ देने से साफ साफ इनकार कर दिया है। इससे पहले के रात के होने वाले इस हसास तरीन ऑपरेशन, हसास तरीन कार्रवाई की मज़ीद तफसीलात मैं आपके सामने रखूँ। जुल्फ़ी बुखारी का एक्स के ऊपर, जी हाँ, एक्स अकाउंट पर जुल्फ़ी बुखारी का अहम तरीन बयान है कि जुल्फ़ी बुखारी अमेरिका की कांग्रेस कमेटी के सामने पाकिस्तान में सियासी जबर पर बयान देंगे। जी हाँ, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साबिक मामले ख़ुसूसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सैयद जुल्फ़िकार बुखारी अमेरिकी कांग्रेस की टॉम लेंटोस ह्यूमन राइट्स कमीशन के सामने पाकिस्तान में सियासी जबर से मुतल्लिक बयान देने का ऐलान कर रहे हैं। और ये 2 जमाती कमीशन 2008 में कायम हुआ था। मकसद इंसानी हकूक़ के आलमी एलामिया और दीगर मुतल्लिका इंसानी हकूक़ के मुआहदों के तहत बैनुल-अक़वामी इंसानी हकूक़ को फ़रोग़ देना, उनका दिफ़ा करना और उनके लिए आवाज़ उठाना है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बारहा पाकिस्तानी अवाम के सामने रख चुकी, मुल्की बैनुल-अक़वामी मीडिया भी रिपोर्ट कर चुका कि इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त रियासती जबर का सामना है। और कमीशन की जानिब से जारी नोटिस में कहा गया है कि ये इजलास मंगल सपहर 3:30 बजे पाकिस्तानी वक्त बुध की रात 12:30 बजे होगा और इसमें पाकिस्तान में अपोजिशन रहनुमाओं और साफ़ियों के ख़िलाफ़ हुकूमत की कार्रवाइयों, मीडिया पर कंट्रोल और आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात को रोकने की कोशिशों का जायज़ा लिया जाएगा। सैयद जुल्फ़ी बुखारी ने ट्वीट किया, आई एम डीपली ग्रेटफुल फॉर द अपॉर्चुनिटी टू टेस्टिफाई ऑन द स्टेट ऑफ ह्यूमन राइट्स इन पाकिस्तान before the TL Human Rights Commission in the US Congress. I will be highlighting the arbitrary detention of Imran Khan, his wife and other political prisoners as well as the region. जी हाँ, पाकिस्तान ongoing political repression ये उन्वान है और मौजूदा मरहले के जबर को 2022 से जोड़कर तमाम तर तफसीलात पाकिस्तानी फ़ौज की मुदाखलत से मकबूल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को इक़्तिदार से हटाया गया था। कुछ अरसे बाद उन्हें बदअमनी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करके जेल भेज दिया गया। नोटिस में मज़ीद कहा गया कि फरवरी 2024 के पार्लिमानी इंतखाबात में अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक इज़हार राय, एहतजाज और पुरअमन एहतजाज, इज्तिमा और पुरअमन एहतजाज की आज़ादी पर बिला जवाज़ पाबंदियाँ आयद की गईं। इंतखाबी तशद्दुद हुआ, इंसानी हकूक़ और बुनियादी आज़ादियों के इस्तेमाल पर रुकावटें खड़ी हो गईं, जब रुकावटें खड़ी की गईं। कमीशन ने मंगल के इजलास के दौरान बयान देने वाले गवाहों की फहरिस्त भी जारी कर दी है। जुल्फ़ी बुखारी के अलावा एमनेस्टी इंटरनेशनल यूरोप और वस्ती एशिया के एडवोकेसी डायरेक्टर बैन लंडन और इसके साथ साथ जनाब जेरेड जेनसन अफगानिस्तान इम्पैक्ट नेटवर्क के बानी सादिक अमीनी शामिल हैं और जनाब चेयरमैन रिपब्लिकन कांग्रेसमैन क्रिस्टोफर स्मिथ जो इजलास की सदारत करेंगे। उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ में कहा कि इस इजलास में पाकिस्तान में जारी सियासी जबर, अमेरिका का रद्द अमल और कांग्रेस के लिए सिफारिशात पर बात होगी। जुल्फ़ी बुखारी ने
एक्स से ट्विटर पोस्ट पर ऐलान किया कि वो कमीशन के सामने बयान देंगे। कमीशन के शरीक चेयरमैन डेमोक्रेट कांग्रेसमैन जेम्स मैकगोरन स्मिथ का शुक्रिया अदा किया, उन्हें बयान देने का मौका दिया गया। उन्होंने लिखा कि मैं इमरान खान, उनकी अहलिया और दीगर सियासी कैदियों की गैर कानूनी हिरासत, जमहूरियत के ज़वाल, कानून की हुक्मरानी को कमज़ोर करने और पाकिस्तान में इज़हार राय की आज़ादी पर बढ़ती हुई कदगनों को उजागर करूँगा। जैरेड जेंसर ने बुखारी की पोस्ट का जवाब देते हुए लिखा है कि मुझे खुशी है कि मैं आपके साथ टॉम लेंटोस ह्यूमन राइट्स कमीशन के सामने पाकिस्तान इंसानी हकूक़ और इमरान खान समेत मौजूदा हुकूमत के ज़ेर तमाम सियासी कैदियों की सूरत हाल पर बयान दूंगा। और इमरान खान अगस्त 2023 से अडयाला जेल में कैद हैं और इस वक्त रात के ये जो मालूमात हम तक पहुंची हैं, जो सुबह सवेरे हम पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 8 बजे करीब आपके सामने रख रहे हैं, वो इंतहाई सनसनीखेज़ हैं। 6 इदारों की जानिब से हसास तरीन कार्रवाई अडयाला जेल के अंदर और उससे पहले इस किस्म की इत्तलात का आना कि इमरान खान साहब की जानिब से एक बार फिर ताकतवर हलकों से किसी किस्म की डील करने से साफ साफ इनकार कर दिया गया है। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस नाम नहाद उसकी सज़ा काट रहे हैं इमरान खान। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत 9 मई 2023 के एहतजाज से मुतल्लिक़ मुकदमात भी ज़ेर समात हैं। और दूसरी जानिब कमीशन बराए इंसानी हकूक़ ने भी मुल्क में इंसानी हकूक़ की वकालत के लिए जगह कम होने में गहरी तशवीश का इज़हार किया है। और कमीशन ने रवां माह के एक बयान में जारी एक बयान में कहा था कि गुज़श्ता चंद माह में उसे गैर कानूनी, बिलाजवाज़ और गैर ज़रूरी इक़दामात का सामना करना पड़ा है, जिससे तंजीम की अपनी उनकी जो आइनी और वो जो तमाम तर जो सूरत हाल है वो जनाब बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुई है। ये सूरत हाल किस वक्त सामने आई है? जी हाँ, ये सूरत हाल एक ऐसे वक्त के अंदर सामने आई है जब अडयाला जेल से इस किस्म की इत्तलात आ रही हैं। जी हाँ, और इत्तलात क्या आ रही हैं? इत्तलात ये आ रही हैं कि एक फ़र्ज़ी मश्क की गई है अडयाला जेल के अंदर, जिसमें पुलिस थी, जिसमें रेंजर्स थी, जिसमें जनाब इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से जो है वो काम करने वाले इदारे थे, जो है वो बम डिस्पोजल स्क्वाड का नाम भी लिया जा रहा है, दीगर इदारों का नाम भी लिया जा रहा है। और कहा यह जा रहा है कि ये 6 इदारे थे जिनकी जानिब से एक फ़र्ज़ी मश्क की गई कि अगर अडयाला जेल के अंदर हमें किसी किस्म की दहशतगर्दी का या किसी हमले का अगर सामना करना पड़ता है तो किस तरह से ये जो पाकिस्तान के 6 इदारे हैं ये रिस्पॉन्ड करेंगे। इसकी मज़ीद तफसीलात, कैसे घेरे में लिया गया अडयाला जेल को और क्या इनके मकासद थे, इस पर बात करने से पहले मैं आपके सामने एक तारीख़ी इक़्तिबास भी रखना चाहता हूँ। मेरे हाथ में किताब है भुट्टो के आखिरी 323 दिन। जी हाँ, और ये जनाब रावलपिंडी जेल के साबिक सिक्योरिटी सुपरिटेंडेंट कर्नल रफ़ीउद्दीन साहब के मुशाहिदात हैं, उनके इंकशाफात हैं और जो उस वक्त उन तमाम तर मामलात के अडयाला जेल के अंदर ज़िम्मेदार थे, सिक्योरिटी सुपरिटेंडेंट थे, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है वो अडयाला जेल के अंदर कैद थे अपनी फांसी से पहले। उस वक्त क्या कुछ होता रहा, मैं कुछ एक अहम तरीन नुकात आपके सामने रख रहा हूँ कि एक नागहानी प्लान तरतीब दिया गया कि हुकूमत आवाम के घेराव या फसादात वगैरह से मुतल्लिक काफ़ी मुतफ़िक्र थी। आज के हालात के साथ ज़रा जोड़ कर देखिए और फिर उस वक्त जेल में अचानक आग लग जाने या कोई और दहशतगर्दी का वाक़या होने की सूरत में भुट्टो साहब की मुंतकली का प्लान बनाया गया था और ऐसी नागानी हालत में इनको मंदरजा झैल जगहों पर ले जाने का इंतज़ाम किया गया। 2-3 जगह इन्होंने जनाब इसमें बताई कि अगर छावनी का इलाका और रास्ता बेखतर हो तो भुट्टो साहब को 27 पंजाब के हेडक्वार्टर ले जाना था। उस मकसद के लिए जगह तैयार थी और कोड वर्ड था सईद के घर। सईद के घर, जी हाँ, मेजर सईद बाद अज़ां लेफ्टिनेंट कर्नल बने। दूसरा पॉइंट, अगर छावनी या वेस्ट राज का इलाका किसी वजह से गैर महफूज हो तो भुट्टो साहब को प्राइम मिनिस्टर हाउस के इलाके 3 FF रेजिमेंट के ऑफिसर मेस में ले जाना था और इसको याकूब का घर का नाम दिया गया था। और दोनों अगर रास्ते ख़तरनाक हों तो फिर भुट्टो साहब को कोड डबल बेड पर जेल से 10 कोर हेडक्वार्टर ऑफिस में चकलाला जो है वो मुंतकिल किया जाना था। और इसके साथ साथ उस वक्त क्या हुआ था, जी हाँ, इस नागानी प्लान पर अमल के लिए कई बार रिहर्सल की गई थी, जो मैं नुक्ता आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि उस वक्त भी इस किस्म की रिहर्सल जो है वो की जाती थी, जिस किस्म की रिहर्सल जो है वो जनाब आज की गई। और ये जो रिहर्सल की गई इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त उसकी जो सफ़े हैं, जो अहम तरीन जो लोग हैं वो जनाब इसके ऊपर जो है वो थोड़ी जो है वो बात करते हुए नज़र आ रहे हैं खुलकर। हालांकि इन तमाम तर मामलात के ऊपर जो है वो बात होनी चाहिए, लेकिन उस तरह से इस मामले के ऊपर बात नहीं हो रही
اور اس وقت جو سوشل میڈیا کے اوپر جو جناب پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو عام عوام ہیں وہ جناب اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ جو ساری کارروائی کی گئی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، اس کا مقصد کیا تھا، ان تمام تر چیزوں کے پیچھے کیا ہے۔ اس قسم کی کارروائی ایک مرتبہ جو ہے وہ پہلے بھی کی گئی، لیکن یہ جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں ان کارروائیوں کے مقاصد کیا، خدا نخواستہ وہ ہو سکتے ہیں جو جب بھٹو صاحب جیل کے اندر تھے اس وقت جو اس کے مقاصد حاصل کیے گئے، کیونکہ جناب منتخب جوان، گاڑیاں، ہتھیار، تمام بندوبست اس وقت کیا گیا، ناگہانی حالت میں سیڑھیاں، اسٹریچر، دھوئیں کے بم، دوسرا سامان فراہم کر دیا گیا اس وقت، اور بھٹو صاحب کے سیری کے دوران شروع سے اخیر تک مزید احتیاطوں کا سلسلہ جاری رہا۔ ہر روز نت نئی پیش بندیاں اور نت نئے پلان بنتے رہے، حتیٰ کہ انہیں پھانسی لگا دیا گیا، اور پھر دو قیدیوں کا جیل سے فرار بھی ہوا۔ یہ جناب اس دور کا واقعہ ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ 2 برسوں کے دوران جو ہے جب سے عمران خان صاحب اڈیالہ جیل کے اندر ہیں اس قسم کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ کبھی یہ کہا جاتا ہے جناب کہ اڈیالہ جیل پر جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ دہشت گردی کا خطرہ ہے، اور کبھی جناب کہا جاتا ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہ قیدیوں نے جناب ایک دوسرے کے اوپر حملہ کر دیا اور ایک دوسرے کو زخمی کر دیا، اور پھر اس قسم کی اطلاعات بھی آتی ہیں جناب کہ اڈیالہ جیل سے جو ہے وہ قیدی فرار بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جو اس وقت مین سٹریم میڈیا بھی بات کر رہا ہے، پولیس اور رینجرز کا اڈیالہ جیل کے اندر بڑا ایکشن، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جناب اس وقت مین سٹریم میڈیا بھی اس کے اوپر بات کر رہا ہے، اور کیا کہہ رہا ہے، اڈیالہ جیل میں دہشت گردی سے نمٹنے کی مشقیں کی گئیں۔ پولیس، رینجرز، ریسکیو 1122، فائر بریگیڈ، سول ڈیفنس، بم ڈسپوزل سکواڈ کے اہلکار مشقوں میں شریک ہوئے۔ اڈیالہ جیل میں آگ لگنے، ہنگامی حالت سے نمٹنے اور ریسکیو کرنے کی مشق کی گئی، اور فرضی مشق میں جیل میں گھسنے والے مشکوک افراد کو پکڑنے کا مظاہرہ کیا گیا۔ اب جب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک مزاحمتی تحریک کا اعلان کیا گیا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، جس کا اعلان عمران خان صاحب نے کیا کہ عمران خان صاحب کے جو صاحبزادے ہیں وہ بھی جناب علیمہ خان صاحبہ نے بتایا کہ وہ اس میں شرکت کرنے جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں، جس پر حکومتی رد عمل سامنے آیا، رانا ثناء اللہ کا بیان کہ انہیں جناب گرفتار کیا جائے گا۔ اب ذرا تمام تر معاملات کو جوڑ کر دیکھیے، مشقوں میں دھماکوں کے دوران لوگوں کو ریسکیو کرنے کا بھی مظاہرہ کیا گیا، اور اعلامیہ جو جاری کیا گیا بعد میں اس کے مطابق فرضی مشقوں میں تمام اداروں کا جو رسپانس ٹائم تھا وہ جناب بر وقت پایا گیا۔ اب میں واپس آپ کو اس کتاب کی طرف لے کے جاتا ہوں۔ یہ کتاب بتاتی ہے کہ سیکیورٹی وارڈ کی حفاظت کے لیے دنیا بھر کی احتیاطیں عمل میں لائیں گی، لیکن باقی جیل کی حالت وہی رہی جو عام حالات میں ہوا کرتی ہے۔ دسمبر 1978 کی ایک رات 2 قیدی، جن میں سے ایک آزاد کشمیر اور دوسرا ضلع راولپنڈی سے تعلق رکھتا تھا، پنڈی جیل سے، یعنی اس وقت جو تھی پنڈی جیل، اس سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ اگلے دن جب میں جیل کے دفتر پہنچا، یہ کرنل رفیع الدین صاحب کہہ رہے ہیں، تو میرے پوچھنے پر مجھے پہلے میں نے جو جیل کے سپرنٹینڈنٹ تھے اور جیل کا سٹاف تھا اس کو کچھ خاموش اور فکر مند پایا۔ اچھا، اب یہ کرنل رفیع الدین کے مشاہدات ہیں۔ آپ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب بھی بارہا اس بات کا ذکر کر چکے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر جو تمام تر معاملات ہیں وہ جناب ایک کرنل صاحب چلاتے ہیں، اور ان کی اجازت کے بغیر جو ہے نہ ہی کوئی ملاقات ہو سکتی ہے اور نہ ہی جناب کوئی چیز اندر یا باہر جا سکتی ہے، اور تمام تر جو پابندیاں ہیں عمران خان صاحب کے اوپر یا بشرا بی بی صاحب کے اوپر وہ جناب ان کرنل صاحب کی زیر نگرانی ہیں۔ اور عمران خان صاحب کئی بار یہ بات کر چکے ہیں کہ کرنل صاحب براہ راست کہاں جو ہے وہ رپورٹ کرتے ہیں۔ اب یہ جو کرنل صاحب تھے بھٹو صاحب کے ساتھ اس وقت جو جیل کے نگران تھے، وہ کیا مشاہدات اپنے بتاتے ہیں؟ وہ بتاتے ہیں جناب، میں جب الیکس لیگ کے بعد اس دن جب 2 لوگ فرار ہوئے تھے آپریشن روم میں گیا، وہاں سے ہمارے انٹیلیجنس NCO نے مجھے بتایا کہ رات 2 قیدی جیل سے فرار ہو گئے ہیں۔ میں نے جیل سپرنٹینڈنٹ سے پوری پوچھ گچھ کرنے پر معلوم کیا کہ 2 قیدی جیل کے تو مجھے یہ بتایا گیا کہ 2 قیدی جیل کے مشرقی حصے کی دیوار کے نیچے بارش کے پانی کے اخراج والے پائپ سے نکل کر فرار ہوئے ہیں۔ میں نے جا کر اس جگہ کا معائنہ کیا، لیکن مجھے یقین نہ آیا کہ ایک آدمی 8-9 انچ کے پائپ سے نکل سکتا ہے۔ بہرحال جیل حکام نے انہیں اسی نالی میں سے نکال دیا، اور اسی دن اس نالی کے دونوں سروں کو لوہے کی سلاخوں سے بند کر دیا گیا، اور جناب بعد میں پتہ چلا کہ وہ قیدی جیل کی دیوار پلانگ کر شمال مشرقی سمت سے نکل کر بھاگے، اور غالباً وہ ملٹری ڈیری فارم کی طرف سے نکلے تھے۔ اگلے دن یہ اخبارات میں یہ خبر چھپی، کافی تشویش ہوئی، جو حفاظتی انتظامات مزید سخت کیے گئے، اور کہا گیا جناب کہ کسی قیدی کو جیل سے بھاگنے جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ یعنی کہ کیا کر رہے ہیں، اس معاملے کو بھی اس وقت جو ہے وہ بھٹو صاحب سے جوڑ کر دیکھا گیا کہ بھٹو صاحب کو جیل سے فرار کروایا جا سکتا ہے، غائب کیا جا سکتا ہے، کہیں لے جایا
بنایا جا سکتا ہے۔ اور اس وقت بھی یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، اس سے پہلے بھی یہ ڈیالہ جیل کے اندر اس قسم کی مشقیں ہوئیں، رات گئے یہ جو مشق ہوئی اس پر پاکستان تحریک انصاف کے حلقوں کے اندر بھی بے چینی ہے، عمران خان صاحب کے حلقوں کے اندر بھی بے چینی ہے، اور کہا جا رہا ہے جناب کہ منگل کا دن ہے، جب آپ جو ہے وہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو منگل اور جمعرات عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کے دن ہیں۔ عمران خان صاحب کی خیریت جو ہے وہ فوری طور پر عمران خان صاحب کے اہل خانہ کا مطالبہ ہے کہ ملاقات کروائی جائے، عمران خان صاحب کی خیریت سے جو آگاہ کیا جائے، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ پورے ملک کے اندر ایک شدید تشویش کی لہر ہے۔ کمنٹ باکس کے اندر اپنی قیمتی رائے سے ہر صورت آگاہ کیجیے گا کہ اس قسم کی مشقیں آخرکار کیوں کی جا رہی ہیں، ان کا کیا مقصد ہے، اور عمران خان صاحب کی جانب سے یہ جو انکار کیا گیا ہے ایک بار پھر، جس میں تینوں بڑی آفرز جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مسترد کر دیا گیا ہے، نظر بندی کے حوالے سے، جیلہ وطنی کے حوالے سے، یا KPK کی کسی جیل میں منتقلی کے حوالے سے۔ اب اس کے بعد جو تمام تر سیاسی صورتحال ہے مستقبل کی، اس نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور چنتخب جو حکومت ہے اس کو مزید مشکل میں ڈال دیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔